अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। एक और टोका चला है इमरान खान के ऊपर, तहरीक इंसाफ के ऊपर टोका चला है। जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने इमरान खान के माजी की दोस्ती, पुरानी दोस्ती, दोस्त के कहने पर खान साहब ने इन्हें चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगाया था। उस वक्त ये बताया गया था यस मैन है, ग्रेट मैन, जबरदस्त मैन है। इमरान खान यकीन कर गए और उस यकीन को सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने घुमा घुमा कर को सुनने मारे हैं और वो अभी तक को सुनने मारे जा रहे हैं। और इमरान खान कम से कम ये याद रखेगा सारी जिंदगी की जो उनकी वालदा कहती थी कि किसी पर यकीन नहीं करना, खान को यह यकीन बहुत महंगा पड़ा है। और सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने सरेआम दिन दहाड़े डाका मारा है, अवामी मैंडेट के ऊपर डाका मारा है। एक और यानी ज्यादती उन्होंने की है कि जहां पर तहरीक इंसाफ से मखसूस नशिस्तें उन्होंने छीन ली हैं। साथ साथ पाकिस्तान के अंदर जो सियासी गिद्ध हैं उन्होंने अपने पर फैला दिए हैं और यकीन माने मुर्दार खाने के लिए तैयार हो गए, बोटियां खाने के लिए ये सारे तैयार हो गए। उस हवाले से आपको बताते हैं। साथ साथ तहरीक इंसाफ ने पब्लिकली खुलकर हैदर मेहदी साहब को और आदिल राजा साहब को डिसऑन कर लिया है। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ का इनसे कोई ताल्लुक नहीं है, इनके किसी भी नैरेटिव से, किसी भी बयानिए से, किसी भी गुफ्तगू से, किसी भी बातचीत से तहरीक इंसाफ का एज अ पॉलिटिकल पार्टी या तहरीक इंसाफ की किसी भी शख्सियत का इनसे आज के बाद कोई ताल्लुक नहीं होगा। लिहाजा जो जिनसे ये मुखातिब होते हैं या जो उन्हें सुनते हैं वो खुद जिम्मेदार है, लेकिन पीटीआई का उनसे कोई ताल्लुक नहीं होगा। अब शेर अफजल मरवत साहब वहां पर बैठे हुए हैं, तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत वहां पर मौजूद है। उसके बाद असद कैसर साहब खुद मौजूद हैं। असद कैसर साहब ने उनका नाम लेकर यह कहा कि तहरीक इंसाफ का उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अब एक और खबर, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, बड़ी जबरदस्त दिलचस्प खबर है। खबर यह है कि पाकिस्तान में डिस्कस हो रहा है, इस्लामाबाद में भी, लाहौर में भी, कि इमरान रियाज खान साहब का मुस्तकबिल क्या होगा। एंकर इमरान रियाज खान जो इस वक्त भी एक बदतरीन जुल्म से गुजर रहा है, एक नौजवान, पढ़ा लिखा नौजवान, एक दिलेर निडर साफी, लेकिन उनका मुस्तकबिल क्या होगा। अभी भी वो जेल के अंदर बंद है। उनके हवाले से मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं कि क्या वो तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करने जा रहे हैं या फिर एक पॉलिटिशियन के तौर पर इमरान रियाज खान सामने आने जा रहा है। क्योंकि यह बात बड़ी क्लियर है कि इमरान रियाज खान को कोई भी टीवी नौकरी नहीं देगा और ना ही कोई भी टेलीविजन इमरान रियाज खान का बोझ उठा सकता है। बंदा बात करता है, खुलकर बात करता है, फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ बात करता है, कोई लगी लिपटी बात नहीं करता, दिलेर बंदा है, खुला बंदा है। तो टीवी कोई भी इमरान रियाज खान का बोझ नहीं उठा सकता। इससे पहले आपने देखा होगा तकरीबन 15 से 16 दफा इमरान रियाज खान साहब को निकाला गया है। अब उनके ऊपर जो मुकदमात बनाए जा रहे हैं सारे सियासी मुकदमात हैं। एक साफी के ऊपर यानी इनका लेना देना नहीं है, ये सियासी मुकदमात उनके ऊपर बनाए जा रहे हैं। फिर आपने ये भी देखा कि यूट्यूब पर भी उन्हें रोका गया है, यानी यूट्यूब पर भी इमरान रियाज खान को बात नहीं करने दी जा रही। इमरान रियाज खान की बात को रोकना है तो दो तरीके हैं, या तो वो बंदा रिपोर्ट करे मामला, या तो वो खामियां बताता रहे, या फिर सिस्टम के अंदर खुद कूदे और फिर इस गटर को साफ करे एक दफा, यानी फिर खुद कूद कर ऐसे लेजिस्लेशन लाए, ऐसी चीजों की तरफ इन सबको रागिब करे कि निजाम ठीक हो। यानी इस निजाम को साफ भी तो करना है, किसी ने तो उतरकर साफ करना है। लिहाजा बहुत सारी खबरें, लेकिन ये एक बड़ी जबरदस्त चीज हो गई है। इमरान रियाज खान साहब बाकायदा ऑफिशियली पॉलिटिक्स ज्वाइन करते हैं, सियासत में आते हैं और लाहौर के अंदर ही तख्ते लाहौर को इमरान रियाज खान चैलेंज करता है तो फटा पड़ेगा, मैच पड़ेगा। बड़ा तगड़ा बंदा है और फिर तगड़ा मुकाबला होगा और फिर आप देखेंगे कि धुआं निकलेगा और तगड़ा धुआं निकलेगा। साथ साथ शहबाज शरीफ साहब ने हल्फ उठा लिया है। शहबाज साहब 24वें पाकिस्तान के वजीर आजम बन गए। वेल डन शहबाज साहब, वेल डन, आपको मुबारक हो, आपकी हुकूमत को मुबारक हो। लेकिन हैरान कुन मनाजिर तब थे जब शहबाज साहब हल्फ उठा रहे थे और उससे पहले जो कुरानी आयात वहां पर लगाई गई, उनका तर्जमा कुछ इस तरह से था, उनका मफहूम मैं आपके सामने रख देता हूं कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि तुम अमानतें उनके लोगों तक पहुंचाओ, इंसानों तक या लोगों तक उनकी अमानतें पहुंचाओ। अल्लाह इंसाफ करने वालों के, इंसाफ के फैसले करने वालों को पसंद फरमाता है। तो आप खुद अंदाजा लगा लें कि शहबाज साहब जो वजीर आजम बने हैं, क्या वो अवाम का जो वोट है, जो अवाम ने मैंडेट दिया, जो अवाम का वोट एक अमानत थी, क्या यह अमानत उनके हकदारों तक पहुंची है? क्या पाकिस्तान के अंदर फैसले होते हैं? यानी आयत करीमा वहां पर चलाई गई है, लेकिन सवाल ये खड़े होते हैं कि शहबाज साहब ने वाकितन ये अवाम के वोट की अमानत की पासदारी की है। यानी हैरान, मेरे लिए बहुत हैरान कुन मनाजिर थे कि कैसे एक शख्स जो हरा हुआ है, जिसे खुद पता है कि हरा हुआ है, जिसकी पार्टी के लोग अपने दोस्त यार ये संगी ये कहते हैं, जो इनके साथ बैठते हैं, जो इनके वजीर मशीर हैं, कि इनके गले में ढोल डाला जा रहा है और वो वहां पर गार्ड ऑफ ऑनर भी ले रहे हैं, वो वहां पर वजीर आजम का हल्फ भी उठा रहे हैं, यानी शेरवानी भी पहन कर आ गए। यानी इंतहा थी। यानी ये कोई अलग ही लेवल है पाकिस्तान के अंदर कि इंतहा है कि आपको पता है आप झूठे हैं, आपको पता है आप हारे हुए हैं, लेकिन हार तस्लीम करने के बजाय आपने एक शर्मिंदगी वाली जीत को गले लगा लिया। यानी बड़े अजीब और गरीब से मुनाजर थे। क्या इस सवालात के भी उठने शुरू हो गए कि शहबाज साहब ने जो कहा था इससे पहले कि क्या पाकिस्तानियों को अब फ्री रोटी मिलेगी, पाकिस्तानियों को अब 4 रुपए की रोटी मिलेगी, पाकिस्तानियों को क्या अब वो एयरपोर्ट, वो सारे मेट्रो बसेस, आपको याद होगा, इधर से मेट्रो आएगी, उधर से जाएगी, इधर हवाई जहाज उतरेंगे, इधर भी एयरपोर्ट बनेगा, उधर भी एयरपोर्ट बनेगा, फलानी जगह, वो 25 से 30 इन्होंने एयरपोर्टों का वादा किया था। कोई जहाज हर बंदे के घर के सामने खड़ा होगा, मोटरवे बनेगी, पता नहीं ये बनेगा वो बनेगा। तो क्या ये वाकई ये सारी चीजें बनेंगी? पहला खिताब जो शहबाज साहब ने किया उसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि जो वजीर आजम मेरे मुल्क का है वो जो तनख्वाह लेता है वो भी कर्ज की, और कर्ज कौन देता है? इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट, बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट जो हमें कर्ज देती है। मेरा वजीर आजम खुलकर असेंबली में ये कह रहा है कि वो कर्जे से मेरी तनख्वाह मिलती है, यानी मेरी रोटी जो चलती है उस कर्जे से चलती है। वो कहते हैं असेंबली के जितने भी इमरान हैं
ان سب کی جو تنخواہیں آتی ہیں، پیٹ میں جو ٹھونستے ہیں، یہ بنیادی طور پر قرضے سے آتی ہیں. تو پھر ایک طرف آپ کو پتا ہے کہ یہ قرضے سے آتی ہیں، تو وعدے جہازوں کے، ٹرینوں کے، بسوں کے، ہوائی اڈے، ہر بندے کو ایک جہاز ملے گا، ہر بندے کو ٹرین ملے گی، دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی، 4 روپے کی روٹی ملے گی. تو پھر یہ سب بھی فراڈ تھا. اتنا بڑا فراڈ، اتنا بڑا دھوکہ. یعنی اس عوام کو گجنی سمجھا جاتا ہے، یا پھر منا بھائی MBBS والا وہ آنند بھائی سمجھا جاتا ہے کہ سبجیکٹ نہ سوچتا ہے، سبجیکٹ نہ بولتا ہے، سبجیکٹ نہ دیکھتا ہے. حیران کن تھا میرے لیے. اور ساتھ ساتھ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ جناب ہماری تنخواہیں قرضے سے آتی ہیں. میں خبر دیکھ رہا تھا 2023 کے خواجہ آصف صاحب ڈیفنس منسٹر تھے، ان کی سٹیٹمنٹ ہے باقاعدہ سے، اور پاکستان کے انگریزی اخبار میں چھپی ہوئی ہے کہ پاکستان میں 200 سے زیادہ گولف کورسز ہیں جو سرکاری زمینوں کے اوپر بنائے گئے. 200 گولف کورسز. گولف مہنگا ترین کھیل ہے. گولف ایلیٹ، دا ٹاپ ایلیٹ وہ افورڈ کرتا ہے گولف کھیلنا. تو آپ خود اندازہ لگا لیں پھر اتنے بڑے گولف کورسز میں کون جا کر کھیلتا ہے. یہ کون ہے جو وسائل کے اوپر قابض ہے؟ یہ کون ہے جو وہاں پر جا کر پولو، گولف اور یہ ساری چیزیں چلاتے ہیں؟ یہ اسلام آباد کلب میں کون بیٹھتے ہیں؟ یہ پھر کون لوگ ہیں یعنی جن کی تنخواہیں وہاں سے آتی ہے میرے وزیر اعظم کی، لیکن یہ کون لوگ ہیں جن کے پاس اتنا مال ہے، اتنی دولت ہے، اتنی امیری ہے؟ یہ پھر مال کدھر سے آیا؟ یہ پیسہ کیسے بنایا گیا ہے؟ یہ کوسچنز ہیں جو جن کا آنسر شاید پاکستان میں کبھی بھی نہیں ملا اور آگے بھی نہیں ملے گا، لیکن یہ کوسچنز ہیں، یہ سوالات ہیں جو آج لوگوں کے ذہنوں کو باقاعدہ سے بار بار ہٹ کر رہے ہیں. اب جو خبر ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنا محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے. سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں نہیں ملیں گی، یہ ان کا کہنا ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ سنی اتحاد کونسل پارلیمانی پارٹی نہیں ہے. اور سکندر سلطان راجہ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جناب ان کا حق ہی نہیں ہے انہیں جناب سیٹیں دی جائیں. سنی اتحاد کونسل کون ہے؟ پاکستان تحریک انصاف. تحریک انصاف کون ہے؟ عمران خان. ایک تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے، بڑا کلیئر ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو ڈیل یا گفتگو یا بات چیت کرنے کی کوشش کی گئی وہ بندہ مان نہیں رہا. وہ بندہ کسی بھی طور پر مان نہیں رہا. وہ کہہ رہا کہ میرا مینڈیٹ ادھر رکھو، ساڈا حق ادھر رکھ، ایک ایک ووٹ ادھر رکھے. اگر شاید کہیں نہ کہیں پر خان نے ڈیل دکھائی ہوتی تو یہ فیصلہ ایسا نہ آتا، چونکہ توقع تو کی جا رہی تھی کہ سکندر سلطان راجہ صاحب یہی فیصلہ دیں گے. اور یہ اگین متنازع ترین فیصلہ ہے، اگین متنازع ترین پاکستان کی تاریخ کا فیصلہ، یہ دنیا کی تاریخ کا متنازع ترین الیکشن کویشچن ہے. یعنی اس سے پہلے اس نے انتخابات نہیں کروائے، آئین کو پامال کیا، آئین کو روندا، اور انتخابات بھی ایک ایسے طریقے سے کروائے، ایسی جال سازی کی کہ جس کی مثال دنیا بھر میں نہیں ملتی. یعنی ایسا کام، ان کی بلڈنگیں، ان کے کھانے پینے، ان کی ٹائی کوٹ، ان کی جراب، ان کی ساکس تک، یعنی ان کی چڈی بنیان میری اور آپ کے پیسوں سے آتی ہے. لیکن اس کے باوجود دنیا کا انہوں نے وہ کام نہیں کیا جو ان کی ذمہ داری تھی، اور ہر وہ کام کیا جو ان کی ذمہ داری نہیں تھی، اور ہر وہ کام جو عمران خان کو اور تحریک انصاف کو جس نے باقاعدہ سے ضرب لگانی تھی، ضرب پہنچانی تھی، اس کے لیے اقدامات کی گئے. 23 نشستیں تحریک انصاف کی چھین لی گئی. یعنی آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ نون لیگ کے پاس جو میجورٹی 2/3 میجورٹی ہے، ان کے پاس، عمران خان کے پاس، تحریک انصاف کے پاس اونلی 91-92 لوگ ہیں. لہذا ان سے فرق بھی نہیں پڑنا تھا، کوئی بڑا فرق نہیں، کوئی میجر ڈیفرنس نہیں کریٹ ہونا تھا. لیکن ایک یہ چیز ہو جاتی کہ عوام کو اس کا حق ملا ہے. یہ بات ضرور ہو جاتی کہ تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں پر جو خواتین یا جو ریزرو سیٹس کے اوپر لوگ آتے، وہ لوگ آتے جنہوں نے جو ڈیزرو کرتے تھے، ڈیزرونگ لوگ آتے. عوام کو ایک اعتماد محسوس ہوتا کہ ہمارے نمائندے وہاں پر موجود ہیں، ایک سٹرینتھ بنتی، کم از کم ایک گڈ ول جاتی. لیکن وہ بھی ٹوکا چلا دیا گیا اور وہ بھی نہیں لی. اندازہ لگا لیں سیاسی جماعتوں کا کہ سیاسی جماعتیں وہ سیٹیں بھی ہڑپ کرنے کے لیے تیار ہیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس گئی ہوئی کہ تحریک انصاف کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ بھی ہمیں دے، ہم نے ٹھوسنی ہے، وہ بھی ہمیں دے، ہم نے اپنے پاس رکھنی ہے. اور یہ ظاہر ہے پوری اسمبلیز کی بھی سیٹیں ہیں، صوبائی اسمبلیز کی بھی اور نیشنل اسمبلیز کی بھی. تو سیاسی جماعتیں موجود ہیں کہ جناب یہ سیٹیں بھی ہمارے حوالے کریں. یقین مانے کہ پاکستان کے بہت سارے صحافی کہتے ہیں یہ مردار کھانے کے برابر ہے، اپنے بھائی کے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے. یعنی اتنی ڈیٹائی ہے، اس قدر ڈیٹائی ہے. اور ظاہر ہے یہ مخصوص نشستیں نہ دینے کا معاملہ اس لیے ہے کہ آنے والے جو سنڈے ہے اس دن صدر کے انتخابات ہیں، اور صدر کے انتخابات کے اوپر ان کا اثر ہونا تھا، ان کا رول ہونا تھا، ان کا کردار ہونا تھا. لیکن یہ سیٹیں بھی چھین لی گئی ہیں. سکندر سلطان راجہ، ان کے بارے میں سپریم کورٹ، پاکستان کی عدالتیں، مختلف عدالتیں، پاکستان کی شخصیات کہہ چکے ہیں کہ جناب انہوں نے آئین روندا ہے، انہوں نے آئین کو پامال کیا ہے، انہوں نے پاکستان کی تباہی نکالی ہے. اور ڈیموکریسی کو، جمہوریت کو سب سے زیادہ اگر کسی نے نقصان پہنچایا ہے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان اور سکندر سلطان راجہ صاحب نے پہنچایا ہے. ان کے حوالے سے بالا کچھ قراردادیں اور درخواستیں بھی پہنچا دی گئی ہیں کہ جناب انہیں سائیڈ لائن کیا جائے. ان کے استعفے کی بھی مانگ ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی بولے کہ جناب انہیں استعفیٰ دینا چاہیے فوری طور پر. لیکن یہ ظاہر اپنی سیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، چپک کر بیٹھے ہوئے ہیں، سیٹ سے ہلنے کو تیار نہیں ہیں. لیکن یہ بات بھی بڑی واضح ہے، خان صاحب کے مطابق جنرل باجوہ صاحب نے انہیں یہ کہا تھا یہ بندہ بڑا فٹ ہے، یس مین ہے، گریٹ مین ہے، انہیں لگانا چاہیے. اور خان صاحب نے یقین کر لیا تھا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.